तुम इस वक्त मैं मौजूद हूँ जमशेद दस्ती के वकील शाकिर हुसैन खान सिकानी के पास, जो 2020 से उनकी वकालत कर रहे हैं। उनसे इस वाक़े की तफसील भी जानेंगे और साथ साथ जमशेद दस्ती के ख़िलाफ़ जितने भी दर्ज मुकदमात हैं उनसे भी तफसील पे गुफ्तगू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। और मेरा एक हर चीज जो है ना इन्होंने बिगाड़ के इंतहाई इंतहाई गंदगी का बेगैरती का मुजाहरा करके मैं कभी सोच ही नहीं सकता था। इस चीज कभी सोची उस मुल्क के बारे में, मेरा जीना माना ये बात। सर वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सर सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें टाइम दिया। सर बताइएगा कि ये 2 दिन पहले जमशेद दस्ती के साथ जो वाक़या हुआ है, कुछ लोगों का कहना है कि ये इलेक्शन से फ़रार होना चाहता। आप काफ़ी टाइम से उनके साथ हैं, तो उनकी थोड़ी-सी तफ़सील बताइएगा, क्या सच में ऐसा कुछ हुआ था? हालाँकि हम उसके मालिक के पास भी गए, मौलवी जो थे, उन्होंने कहा कि जी हाँ, गाड़ी आई थी। तो ये क्या वाक़या हुआ है सर? मैं आपको बताऊं, ये जो परसों रात का वक़्वा हुआ है, हम उनकी जितनी भी मज़म्मत करें वो कम है। हम जमशेद दस्ती और पूरा इलाका सराइकी वसेब जितनी भी है वो उसके साथ इज़हार हमदर्दी कर रही है। ये बहुत बड़ी ज़्यादती है, बहुत बड़ी ज़्यादती है। हमारी बेटी, हमारी बहन के साथ जो कुछ हुआ है हम उसकी पुरज़ोर मज़म्मत करते हैं। ये बुज़दिल लोग ऐसी कार्रवाइयाँ करते हैं। जमशेद दस्ती जो है एक बहादुर लीडर है, गरीब का नुमाइंदा है और सराइकी वसेब का जो है जमशेद दस्ती उसकी नुमाइंदगी करता है। मैं 2000 से आज 2023 है उसका बतौर वकील काम कर रहा हूँ। मेरा उनके साथ ज़ाती ताल्लुक़ है, मेरी दोस्ती है, ताल्लुक़ है और मेरी प्रोफ़ेशनल ड्यूटी है जो मैं आज तक ईमानदारी से निभा रहा हूँ। तो इससे पहले भी उसको धमकी आती रही है, इससे कुछ उनके तरफ मालूमात आते रहे, मतलब कोई पैगामात का आप ये कर दिया, ना कर दे, पीटीआई छोड़ दी, ये कर दे, कुछ ऐसा होता रहा? ये बहुत जो थ्रेट है उनको और उनको जो है ना प्रेशराइज़ किया जा रहा है, लेकिन वो एक निडर लीडर है। वो जहाँ कमिटमेंट करता है वहाँ डट जाता है। उसको जो है ना जब से उसने बुरे हाल में पीटीआई जॉइन की थी, जब इमरान खान का इक़्तिदार भी नहीं था, उस वक़्त अब उसने दोस्ती का हाथ बढ़ाया, वो पीछे हटने के लिए मेरे ख़्याल में वो तैयार नहीं है। सर आप लोग अब तक साबित क्यों नहीं कर सके? सीसीटीवी फुटेज या ऐसे मौलेदारों के पास आप सबूत क्यों नहीं लेकर आए? क्योंकि एसएचओ थाना ने क्लियर कट इनकार कर दिया कि ऐसा कुछ नहीं हुआ है। ख्वाजा आसिफ ने भी ये कहा है, काफ़ी लोग कह रहे हैं, अभी तक आप लोग सबूत क्यों पेश नहीं कर सके? भाई ये जो एसएचओ सिटी है, इसके खिलाफ तो जमशेद दस्ती से भी ज़्यादा मुकदमे हैं और 155 सी के बहुत सी अदालतों ने इनके खिलाफ मुकदमात के हुक्म जारी किए हुए हैं। ये तो बेचारा मजबूर है जिसको ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कराई गई है ऐसे। तो आप लोग सबूत पेश करें ना, सीसीटीवी फुटेज मैं ऐसे। अर्ज़ करूँ, ये जो जितने भी कैमरे थे उनको पुलिस ने अपना जो एजेंसी ने उन्होंने तोड़ा है और वो साथ ले गई हैं। उन्होंने और जो पुरानी चुंगी है, आप इस रोड से जो सीसीटीवी कैमरे जहाँ जुडिशियल इंक्वायरी होगी, कोई इदारा आज़ादाना तौर पे उसकी इंक्वायरी करेगा तो हम उसमें ज़रूर वो पेश करेंगे इंशाल्लाह, सबूत के साथ इंशाल्लाह। तो अब आप लोगों को पता है कि जिसने भी किया है, एसएचओ ने किया है, जो एजेंसी ने किया है ये हरकत की है, तो आप लोग उनके खिलाफ कोई केस कर रहे हैं या नहीं? वो बिल्कुल उन्होंने जो है ना अपना सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से जो है ना चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से जो उन्होंने जो है ना ये पैगाम भी भेजा है और तहरीरी एप्लीकेशन भी मेरे ख़्याल में उन्होंने जो है ना वो जमा करा दी है। और इंशाल्लाह अदलिया से हमेशा उनको इंसाफ़ मिल रहा है और अदलिया ही उनसे एक साथ इंसाफ़ देगी इंशाल्लाह। अब जमशेद दस्ती के हम उसके घर भी गए होते, तो उसके घर पे तो ताला लगा होता। इस वक्त वो बेचारा जो तकरीबन 5-6 माह से वो दर-बदर जो है फिर रहा है। उसका कोई ठिकाना नहीं है। वो उसको एजेंसियाँ, इदारे गिरफ़्तार करना चाहते हैं। हमारे साथ भी कभी-कभी राब्ता होता है। जब हम उससे राब्ता करते हैं तो हमारा उससे राब्ता नहीं हो सकता। वो किसी के फ़ोन से या किसी के टेलीफ़ोन से वो जैसे उसको ज़रूरत होती है वो राब्ता कर लेता है। जब हम उस पे करते हैं वो नंबर बंद जा रहा होता है। हमारा उसके साथ जो है ना वो उस तरीके से राब्ता नहीं हो पा रहा। 2021 में भी तो पुलिस एसएचओ ने उसके घर में घुसने की कोशिश की, ऐसा कुछ हुआ, क्या हुआ था? उस वक़्त यही खुर्रम रियाज़ एसएचओ था। ये जो खड़ा है यही एसएचओ था। ये उसका मोबाइल, उसके शनाख्ती कार्ड, उसके लाइसेंस, इसके खिलाफ़ इंक्वायरी चल रही हैं। इसके अपने खिलाफ़ जमशेद दस्ती वर्सेस जो है ना खुर्रम रियाज़ जो है ना, ये इसके खिलाफ़ इंक्वायरी चल रही हैं। ये उसके पैसे भी ले गया था, जूते भी ले गया था और इसके असला के लाइसेंस ले गया था, शनाख्ती कार्ड, सब चीज़ हमने डुप्लीकेट बनवाई है। ये बेचारा जो है ना, ये तो मुलाज़िम है, इसकी क्या औकात है कि भई ये जमशेद दस्ती के खिलाफ़ ये प्रेस कॉन्फ्रेंस, इससे ज़बरदस्ती प्रेस कॉन्फ्रेंस कराई गई है। उसने कहा कि जमशेद दस्ती के खिलाफ 40 मुकदमात और भी हैं, तब तक जमशेद दस्ती गिरफ्तार क्यों नहीं हो सका? मैं आपको ये चैलेंज देता हूँ, ये मैंने ये लिस्ट जो है ना आपको ये 40 मुकदमात की जो 40 नहीं है, 37 मुकदमात हैं। उसमें से 2 मुकदमात जो है कॉम्पिटेंट कोर्ट में ज़ेर समाअत हैं, बाकी तमाम मुकदमात में जमशेद दस्ती जो है ना वो बरी हो चुका है। ये तमाम लिस्ट जो है ना तमाम मुकदमात की जो है ना, अगर
یہ ایس ایچ او یہ کہہ دے کہ کون سے مقدمے میں یہ سزا ہوا ہے، ایک مقدمہ دکھا دے وہ سیاست چھوڑ دے گا۔ یہ تمام مقدمے جو ہے نا ہم آپ کو بتا رہے ہیں، تمام مقدمات میں وہ باعزت بری ہو چکا ہے۔ 2 مقدمات جو ہے وہ زیر سماعت ہیں، ان میں جو کمپلیننٹ ہے جن کو ہم مدعی کہتے ہیں مستغیث، وہ عدالت میں بیان دے چکے ہیں کہ یہ ہمارا ملزم نہیں ہے، ہمیں زبردستی اس کے خلاف بیان دلوایا گیا تھا۔ ایف آئی آر میں تو نامزد ہی نہیں تھا، سپلیمنٹری اسٹیٹمنٹ میں جو ہے نا اس کو جو ہے نا وہ نامزد کیا گیا تھا کسی کے کہنے پہ۔ اب ایک مقدمہ ہے جس میں یہ ہمارے نامینیشن پیپر جو ہے انہوں نے ریجیکٹ کیے، وہ ایک مقدمہ ہے 381 کا۔ 381 کا جو ہے نا اب آپ کو بتا رہے ہیں، اس میں اس کی بیل بیفور ریسٹ ہے، 9/1/2024 کی پیشی ہے اس کی۔ ایک اور مقدمہ انہوں نے دیا، یہ جو بجلی چوری کا، نہ اس کا گھر ہے، نہ اس کے نام میٹر ہے، نہ اس کے رشتہ دار کے نام میٹر ہے، اور جو ریفرنس لکھا ہے ہمیشہ جو ہے نا آپ بھی جانتے ہو، یہ جو بجلی کا صارف ہوتا ہے اس کا جو ہے نا 14 کا ہندسوں کا کوڈ ہوتا ہے، یہ 15 کا ہے۔ یہ ڈھونڈتے پھرے بھی ریکارڈ میں ایسی بات بھی نہ ہو کہیں سے ان کو جو ہے نا وہ بل مل سکے جس میں انہوں نے کہا کہ یہ 33,000 کا بل تھا جو بل اس نے ادا نہیں کیا۔ جس مکان میں یہ ظفر کالونی جہاں یہ وقوع ہوا ہے اس میں 2 بل تھے، وہ ہم نے جو ہے نا ریٹرننگ آفیسر کو ان کے جو ہے نا کرنٹ بل جو تھے ان کی رسیدیں ہم نے پرووائڈ کی۔ تو کس مقدمے کے بیس پر اس کے کاغذات نامزدگی مسترد ہوئے؟ اسی مقدمے پہ جو بجلی چوری کا جس کی ایف آئی آر انہوں نے سیل کی ہوئی تھی، اس کی ایف آئی آر تو شکر ہے کہ جب انہوں نے ایجنسیوں نے پولیس نے یہ ایف آئی آر وہاں ریٹرننگ افسر کو دی، اس سے پہلے تو ہمیں ایف آئی آر کا پتہ ہی نہیں تھا اور نہ ہمیں جو ہے نا ایف آئی آر کی کاپی مل رہی تھی۔ اب جو ہے نا یہ انہوں نے کہا کہ بھی اس مقدمے کا جو ہے نا آپ نے حوالہ نہ دیا ریٹرننگ افسر نے۔ بھائی جب ہم اس مقدمے کا ہمیں علم ہی نہیں تھا تو ہم کیسے نامینیشن پیپر میں اس مقدمے کا حوالہ دیتے ہیں؟ سر ابھی آپ کن لوگوں کے خلاف مقدمہ درج کریں گے انہیں جو اس کے ساتھ واقعہ ہوا ہے؟ کس کو آپ لوگ ذمہ دار ٹھہراتے ہیں؟ کس عدالت میں جائیں گے تو کس کا کہیں گے کہ کس ہمارے ساتھ یہ زیادتی کی ہے؟ یہ جو ہے نا انہوں نے جو ہے نا وہ واضح طور پہ اپنی ویڈیو میں نے بھی سنا ہے، انہوں نے وہ پیغام دیا ہے اور انہوں نے کہا کہ کون کون لوگ تھے جو میرے گھر میں داخل ہوئے جس نے میری بیوی کی عزت جو ہے نا برباد کی اور بہت کچھ کیا، جو ہمارے جو نا جب ہم نے یہ وقوع سنا تو ہمارے آنسو بھی جو ہے نا رکنے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ بہت بڑی زیادتی ہوئی، جتنے بھی مذمت کی ہے، اور میرے خیال میں آج میں اخبار پڑھ رہا تھا، دیکھ رہا تھا، اس میں پوری سوشل میڈیا پہ اگر ٹاپ کلاس پہ اس کو جو ہے نا انہوں نے کہا کہ اب 4تھے نمبر پہ پوری دنیا کی سوشل میڈیا پہ جمشید دستی کی جو وہ ہے درد مندانہ کہانی ہے اسی کو جو ہے نا دکھایا جا رہا ہے۔ ہم بہت شرمندہ ہیں اور بہت بڑا ظلم ہوا ہے، اللہ پاکستان کی خیر کرے۔ ہم بہت فکر مند ہیں، ہم عدالتوں سے ہی انشاءاللہ ہمیں انصاف ملے گا۔ سر اس کے بعد آپ واقعہ جب ہوا ان کے بعد آپ ان سے ملے بھی ہے یا نہیں؟ نہیں، میری ان سے کوئی ملاقات نہیں ہوئی۔ تو اب آپ کو کیا لگتا ہے وہ پی ٹی آئی چھوڑ دیں گے یا پی ٹی آئی کے ساتھ جڑے رہیں گے میرے آگے خیال میں وہ نہیں چھوڑ سکتے، میرے ذہن کے مطابق وہ پی ٹی آئی نہیں چھوڑ سکے گا۔ ہم نے جو ہماری جو اپلیکیشن تھی ریٹرننگ آفیسر نے ہمیں پہلے ہی پتہ تھا، اس وقت بھی ہم نے جو ہے نا جب سکروٹنی ہو رہی تھی، سکروٹنی کے بعد جو ہے ہم نے پوری میڈیا کو بتا دیا کہ فیصلہ محفوظ ہے، لیکن ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ ہمارے نامینیشن پیپر جو ہے وہ خارج کیے جا رہے ہیں۔ وہ بیچارے ان کے پاس ایک فلیش میں فیصلہ ٹائپ ہو کے آیا ہے جو تمام ریٹرننگ آفیسروں نے جتنے حلقے تھے جمشید دستی کی، چلو جمشید دستی کی بیوی کے خلاف تو ایک مقدمہ بھی نہیں ہے بھائی، اس کو بھی نامینیشن پیپر خارج کر دیا گیا۔ ہم نے آنریبل ہائی کورٹ میں جو ٹریبونل بنے ہیں آج ہم نے اپیل وہاں فائل کر دی ہے، کل ہیرنگ ہے۔ یہ ظلم، یہ زیادتی، یہ تشدد ہمارے ساتھ۔ سی ٹی ڈی کے لوگ میرے گھر ظفر کالونی جھنگ روڈ مظفر گڑھ پہ داخل ہوئے ہیں اور انہوں نے بہت بڑا ظلم، میری بیوی کو انہوں نے ننگا کر دیا ہے، میرے موبائل چاہے تشدد کیا ہے، بچوں کو مارا ہے۔ میں جو اس وقت ویڈیو بنا رہا ہوں کہ صبح کے 3:45 ہو رہے ہیں، میں چیف جسٹس سپریم کورٹ آف پاکستان آپ کو بتا رہا ہوں، میں جمشید دستی آپ سے مخاطب ہوں، میں 4 قومی اسمبلی کا الیکشن جیتا ہوں۔ سی ٹی ڈی کے لوگ میرے گھر ظفر کالونی جھنگ روڈ مظفر گڑھ پہ داخل ہوئے ہیں اور انہوں نے بہت بڑا ظلم کا مظاہرہ کیا ہے، میری بیوی کو انہوں نے ننگا کر دیا ہے، میرے موبائل چاہے تشدد کیا ہے، بچوں کو مارا ہے، میرا چھوٹا بچہ 10 مہینے کا ہے وہ چیختا چلاتا رہا ہے۔ انہوں نے 2 گھنٹے میرے گھر پہ 3 گھنٹے جرگمال بنایا، موبائل فون لے گئے، کیمرے توڑ کے لے گئے، 30-40 گاڑیاں تھیں، چنگی چوک کو انہوں نے جرگمال بنایا، میرے دوستوں کے گھروں میں بھی انہوں نے چھاپا مارا ہے اور میرے ساتھ بہت بڑا ظلم اور زیادتی ہوئی ہے۔ میں پچھلے 9 مہینے سے
ان کی गुंडा गर्दी का मुकाबला कर रहा हूँ। चीफ जस्टिस साहब, खुदा के वास्ते मैं पाकिस्तानी हूँ, इतना बड़ा जुल्म मैं सोच नहीं सकता, और मेरे साथ इतनी बड़ी ज्यादती हो गई है कि मेरा जुर्म यही हो जाए कि मैं इस मुल्क के साथ खड़ा हूँ, इस कौम के साथ खड़ा हूँ। मैं एक वर्कर क्लास से आया हूँ, और मेरा यही गुनाह